अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह बकरा आयत नंबर 3। सबसे पहले लफ्ज़ी तर्जुमा होगा इंशाअल्लाह ताला और बाद में तफसीर करेंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं, बिल गैबी गैब पर, व युकीमूना और कायम करते हैं, अस्सलाता नमाज, व मिम्मा और इसमें से जो रज़क़नाहुम रिज़्क दिया हमने उनको, युनफिकून वो खर्च करते हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, कि वो लोग जो गैब पर ईमान लाते हैं। दरअसल ईमान बिल गैब से वो मतलब है कि इंसान ऐसी चीजों पर ईमान लेके आए जो पोशीदा हैं, नजरों से ओझल हैं। जन्नत है, दोज़ख है, अंबिया है, उनकी किताबें हैं, यौम आखिरत है, अच्छी बुरी तकदीर है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पाक है, फरिश्ते हैं, यानी कि हर वो चीज जो हमारी नजरों से तो ओझल है लेकिन कुरान और हदीस से उनका तज़किरा हमें मिलता है तो हम उन पर ईमान लेके आए। हमने बस यही कहा कि समीना व अताना, तो बेशक हम फलाह पाने वाले हैं इंशाअल्लाह ताला। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने 4 किस्में फरमा दी और 5वीं किस्त आयत नंबर 4 में इंशाअल्लाह ताला आएगी। तो इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये वही लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं अपने रब की तरफ से। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस्सलाता, और वो नमाज कायम भी करते हैं। तो अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि और वो नमाज पढ़ते हैं, बल्कि फरमाया कि और वो नमाज कायम करते हैं। नमाज कायम करना ये नहीं होता कि एक नमाज पढ़ ली एक छोड़ दी, नमाज खुशू के साथ ना पढ़ी, या फिर जो नमाज में शराइत हैं वो पूरी ना की, नमाज के अरकान पूरे ना किए, उनको मलहूज़े खातिर ना रखा। नमाज को कायम करना तो ये है कि नमाज को वैसे पढ़ा जाए जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी, और नमाज के तमाम अरकान और शराइत को पूरा करके पढ़ना, कायम करना है। नमाज का तर्जुमा हमें आता हो, जो नमाज में हम पढ़ रहे हैं उसका तर्जुमा आता हो, खुशू व खुशू के साथ, अपने पूरा दिल लगा के साथ उनके अरकान को पूरा करके पढ़ा जाए तो उसको नमाज कायम करना कहते हैं। जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयाम किया, जैसे सजदे किए, जैसे सजदे के दरमियान बैठे, जैसे एक पांव को खड़ा रखा दूसरे को बिछाया, सजदे के वक्त दोनों पांव खड़े रखे, कोहनियां ऊपर रखी, सारे के सारे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीके इस्तेमाल किया नमाज के वक्त, वही हम तरीका करेंगे, वही उन्हीं के मुताबिक पढ़ेंगे, तो इसको नमाज कायम करना कहते हैं। खुशू व खुशू जितना भी हमारी इस्तात हो, हम कोशिश करें कि खुशू व खुशू के साथ पढ़ें। इस तरह पढ़ें कि अल्लाह ताला से हम बात कर रहे हैं, किसी दुनियावी ज़हन को ख्याल में ना आने दें, और अगर आता भी है तो उसको फौरन झटक दें, और पूरी की पूरी कोशिश करें कि हम अल्लाह ताला के सामने खड़े हैं, अल्लाह ताला के हुजूर खड़े हैं, अल्लाह ताला से बातें कर रहे हैं, तो इसको कहते हैं व युकीमूनस्सलाता। अब तीसरी सिफ्त अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, कि जो अल्लाह ताला ने रिज़्क दिया है उनको वो खर्च करते हैं, उसमें से खर्च करते हैं गरीबों पर, मस्कीनों पर, जरूरतमंदों पर, अल्लाह ताला की राह में। बेशक खर्च करना बहुत बड़ा अमल है, क्योंकि हर इंसान को माल और अपना पैसा बड़ा ही प्यारा होता है। तो जब वो खर्च करता है तो बेशक अपनी प्यारी चीज किसी को देता है। तो अल्लाह ताला की राह में खर्च करना, गरीबों मस्कीनों पर खर्च करना, जरूरतमंदों पर खर्च करना अल्लाह ताला को बेहद पसंद है। कुरान पाक में भी ऐसी बहुत सी आयत हैं जिनमें इंफाक फी सबीलिल्लाह का पता चलता है, और कुरान पाक में आखिरत के बारे में भी अल्लाह ताला ने यही फरमाया ना कि अगर काफिर या मुशरिक
زمین بھر سونا یا خزانہ بھی خرچ کر لیں تو ان کی توبہ نہیں قبول کی جائے گی۔ تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو خرچ کرنا بے حد پسند ہے۔ قرآن پاک میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کا ترجمہ ہے، آگے بڑھو اپنے رب کی بخشش اور اس کی جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، جو جنت پرہیزگاروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ کون ہے پرہیزگار؟ وہ ہیں پرہیزگار جو خرچ کرتے ہیں خوشی میں بھی اور تکلیف میں بھی۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خرچ کرتی رہو، گن گن کر نہ دو، ورنہ اللہ بھی گن گن کر ہی دے گا۔ ہاتھ نہ روکو ورنہ اللہ بھی تم سے ہاتھ روک لے گا۔ یہ صحیح بخاری میں موجود ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسانوں پر کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس دن 2 فرشتے نہ اترتے ہوں۔ ان میں سے ایک فرشتہ یہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ، جس نے تیری راہ میں خرچ کیا اسے بہترین نعم البدل عطا فرما، اور دوسرا یہ کہتا ہے کہ یا اللہ، ہاتھ روکنے والے کا مال تلف کر دے۔ مطلب یہ کہ جس کے پاس مال ہے دینے کے لیے، کہ کسی کوئی ضرورت مند ہے اس کو وہ نہیں دے رہا، تو پھر اس کے لیے فرشتہ دعا کرتا ہے کہ اس کا مال تلف کر دے، یعنی کہ کم کر دے اس کا مال۔ مال رزق کو کہتے ہیں۔ یہ رزق چاہے سونے چاندی کی شکل میں ہو، پیسے کی شکل میں ہو، اور چاہے کسی ہنر کی شکل میں ہو، چاہے کوئی علم کی شکل میں ہو، سارے کے سارے رزق ہی ہوتے ہیں۔ علم کا رزق بھی رزق ہے، اور یعنی کہ علم کی جو دولت اللہ تعالیٰ نے دی ہے کسی کو، وہ بھی رزق ہے، پاک رزق ہے۔ اور اگر کسی کو ہنر دیا ہے تو اسے چاہیے کہ کسی اور کو وہ ہنر دے جو کہ ضرورت مند ہے، تاکہ اس سے کوئی اور بھی فیض یاب ہو۔ ایسے کسی کے پاس علم ہے، وہ اپنے پاس ہی محدود رکھتا ہے، کسی اور کو نہیں بتاتا، تو وہ بھی بخل کے زمرے میں ہی آ جاتا ہے۔ صحیح مسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ فرماتے ہیں، اے ابن آدم، خرچ کر، میں تجھ پر خرچ کروں گا۔ رب کی راہ میں خرچ کر، چاہے تھوڑا سا ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ یہ تھوڑا سا خرچ کرنا بھی ہو سکتا ہے آپ کو جہنم سے بچا لے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آگ سے بچو، اگرچہ آدھی کھجور ہی کا صدقہ میسر ہو، اسے صدقہ کر دو۔ تو جتنی بھی توفیق ہو وہ صدقہ ضرور کرنا چاہیے۔ تو یہ صدقہ انسان کو آگ سے بچاتا ہے، پریشانیوں سے بچاتا ہے۔ جب بھی ہمیں کوئی پریشانی ہوتی ہے تو ہم صدقہ کرتے ہیں، ہمیں خوشی ہوتی ہے تب بھی ہم صدقہ کرتے ہیں۔ تو تنگی تکلیف میں مسلمانوں کا کام ہے کہ صدقہ کرتے رہیں۔ تو یہ سب کی سب متقی لوگوں کی نشانیاں ہیں کہ وہ بن دیکھے ایمان بھی ہر چیز پر لے کے آتے ہیں، اور نماز بھی قائم کرتے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے ان کو رزق دیا وہ خرچ بھی کرتے ہیں۔ تو یہ 3 صفات، اور جو کہ 2 بعد میں اس کے بعد والی آیت میں آئیں گی، جو انسان میں ہوں گی، تو بے شک وہ متقی ہے، پرہیزگار ہے اور کامیاب انسان ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ صفات ہر ایک مسلمان میں ڈال دے، ہمارے بچوں میں، ہمارے خاوند میں، ہم میں، ہمارے سب خاندان میں یہ اللہ تعالیٰ صفات پیدا کر دے، تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے متقی پرہیزگار بندے ہو جائیں۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین کے لیے چن لے۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔